हजूम दीवार तोड़कर छावनी के अंदर दाखिल हो गया। उनके हाथ में डंडे, ईंटें और पत्थर थे। एक आध नौजवान के पास पिस्तौल और राइफल भी थी। वो छावनी की सड़कों पर दौड़ रहे थे, गाली गलौज कर रहे थे और इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। सामने छावनी का राशन डिपो था। नौजवान डिपो में दाखिल हो गए और उन्होंने आटे, दाल और चीनी के तोड़े लूटना शुरू कर दिए। वो घी के डिब्बे और कनस्तर भी उठाकर दौड़ पड़े। फौजी जवान साइड पर खड़े होकर खामोशी से देखते रहे। एक आध नौजवान ने उन पर हमला करने की कोशिश भी की, लेकिन हजूम में मौजूद समझदार लोगों ने इनका हाथ रोक लिया। ये खेल आध घंटा तक चलता रहा। अचानक एक वायरलेस कॉल आई। फौजी जवान सीधे हुए और मेगाफोन पर वार्निंग दे दी। मुजाहिरीन चंद लम्हों के लिए रुके, लेकिन फिर दोबारा लूट मार में मसरूफ हो गए। जवानों ने इसके बाद हवाई फायरिंग शुरू कर दी। लोग ठिठके और इनमें से समझदार लोग फौरी तौर पर भागकर बाहर चले गए, लेकिन जज्बाती और ना तजर्बाकार अभी तक बाज न आए। और फिर इसके बाद राइफलें सीधी हुई और 5 मिनट में छावनी मुकम्मल तौर पर खाली थी। हजूम घी के डिब्बे और आटे, चीनी और दालों की बोरियां भी सड़कों पर फेंक कर भाग गए थे। और फिर 2 घंटे बाद वहां टूटे डंडों, बिखरी ईंटों और पत्थरों के सिवा कुछ नहीं था। यह मंजर 19 जुलाई बन्नू का था। बन्नू में हजारों लोगों ने छावनी पर यलगार कर दी। सोशल मीडिया पर इस यलगार को इनकलाब का नाम दिया गया और यह साबित करने की कोशिश की गई अवाम फौज के खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। ये कोशिश 9 मई 2023 को भी की गई। पाकिस्तान के 200 दफाई मुकामात पर हमला हुआ, खौफनाक तोड़ फोड़ हुई और इससे ज्यादा खौफनाक सोशल मीडिया कैंपेन की गई। लेकिन दोनों का क्या नतीजा निकला? बन्नू में 5 मिनट में छावनी खाली थी और 1 लाख लोग कहाँ चले गए किसी को कुछ समझ नहीं आई। जबकि 9 मई के बाद 11 मई आई और पूरा मुल्क खुला हुआ था और बकौल इमरान खान 10,000 लोग गिरफ्तार हो चुके थे। इनमें से 90% माफीनामा लिखकर घर वापस आ गए थे, जबकि बाकी 15 माह से जेलों में हैं। और दुनिया भर की मीडिया कैंपेन, अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की तारीखी करारदाद और अदालतों के फैसलों के बावजूद इनके बाहर आने के कोई आसार नहीं। इमरान खान ने भी 8 फरवरी के इलेक्शन में मौजज़ाती कामयाबी हासिल की। ये 98% मुकदमात में रिहा भी हो गए और इन्हें मुकम्मल जमानतें भी मिल गई। इनकी पार्टी को सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट ने पार्लिमानी तस्लीम कर लिया और आइन में गुंजाइश पैदा करके पार्टी को वो सहूलतें भी दे दी जो इसने मांगी ही नहीं थी। मगर इसके बावजूद इमरान खान आज भी जेल में है और पार्टी अपने सर्वाइवल की जंग लड़ रही है और बज़ाहिर दोनों के लिए रिलीफ का कोई चांस नहीं। ये हकाइक क्या साबित करते हैं? ये साबित करते हैं पाकिस्तान जैसे मुल्कों में इस्टेब्लिशमेंट बहरहाल तगड़ी होती है और ये अगर कोई चीज़ ठान ले तो फिर वो होकर रहता है, खा इसकी कीमत बांग्लादेश की शक्ल में ही अदा क्यों ना करनी पड़े। चुनाचे ये गलत फहमी है। इमरान खान रियासत को लिटा लेंगे या ये छावनियों पर हमला करके उन पर काबिज हो जाएंगे। फौज का किसी भी सूरत में कुछ नहीं बिगड़ेगा। आपको अगर यकीन ना आए तो आप शाम, लीबिया और इराक की मिसाल ले लें। इन तीनों मुल्कों में क्या क्या नहीं हुआ। मुल्क मिट्टी का ढेर बन गए, लाखों लोग मर गए, लेकिन किसी छावनी पर कब्जा हुआ, किसी जनरल का ट्रायल हुआ और ना किसी आर्मी चीफ को सजा हुई। मुझे शाम, इराक और लीबिया में जाने का इत्तेफाक हो चुका है। आप यकीन करें, खाना जंगी के दौरान भी छावनियां महफूज थीं। शहरों के अंदर हजारों सिविलियंस की लाशें पड़ी थीं, मगर छावनी के अंदर मुकम्मल अमन था। लिहाजा आप ये याद रखें, हम जिस इनकलाब को अवामी समझते हैं उसमें सिर्फ सिविलियन मरते हैं, फौजें महफूज रहती हैं। आप गजा की भी मिसाल ले लें, वहां लाख लोग मर चुके हैं, पूरे इलाके में कोई इमारत महफूज नहीं, मगर हमास के फौजी इस आलम में भी महफूज हैं। उनकी बिजली बंद हुई, अस्पताल तबाह हुए और न असला डिपुओं पर कब्जा हुआ। क्यों? क्योंकि फौजें सरकारी हों या गैर सरकारी, ये अपनी हिफाजत करना जानती हैं। इनकी पहली ट्रेनिंग ही अपने आप को महफूज रखना होता है। लिहाजा ये खौफनाक तरीन हालात में भी अपने आप को बचा लेते हैं। आप 1971 की मिसाल भी ले लीजिए। पाकिस्तान टूट गया और हमारे 90,000 फौजी भारत के कब्जे में चले गए, लेकिन आखिर में सरेंडर करने वाला जनरल नियाजी भी वापस आया, उसे तमाम राहत भी मिली और वो आज भी लेफ्टिनेंट जनरल अमीर अब्दुल्ला खान नियाजी कहलाता है। 90,000 फौजी भी जिंदा सलामत भारत से वापस आए, सर्विस ज्वाइन की और मुकम्मल फौजी कैरियर और प्रमोशंस के साथ रिटायर हुए। जबकि मशरकी पाकिस्तान में हजारों सिविलियंस एक दूसरे से लड़ लड़ कर मर गए।
بنگلہ دیش میں آج بھی ان کی اجتماعی قبریں اور یادگاریں موجود ہیں۔ چنانچہ پھر اس انقلاب کا نقصان کس کو ہوا، فوج یا سیولینز کو؟ ہماری آج کی صورتحال بھی اس سے ملتی جلتی ہے۔ یہ یاد رکھیں، ہمارا ایشو لوکل نہیں ہے، بین الاقوامی ہے۔ عمران خان کی شکل میں مغربی دنیا اور بھارت کو ایک ایسا شخص مل گیا ہے جو دنیا کی واحد اسلامی نیوکلیئر پاور کو دنوں میں مٹی کا ڈھیر بنا سکتا ہے، جس کے ذریعے یہ اس ملک کو 3-4 ٹکڑوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ چنانچہ یہ صورتحال کا جی بھر کر فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ دوسرا، پاکستان چین اور امریکہ کا جنگی میدان ہے۔ یہ دونوں ہماری لاشوں پر اپنی کامیابی کا جھنڈا لہرانا چاہتے ہیں۔ اور تیسرا، بھارت کے ہاتھ جنگ کے بغیر پاکستان کو تباہ کرنے کا موقع آ چکا ہے، اور یہ بھی اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے، جبکہ عوام اور پاکستان تحریک انصاف اسے انقلاب سمجھ رہی ہے۔ ہم اسے حقیقی آزادی سمجھ رہے ہیں۔ اصل حقیقت یہ ہے، ہم حقیقی آزادی کی بجائے مکمل غلامی کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ آج ہمارے بجلی کے بلوں اور دودھ پر ٹیکس کا فیصلہ IMF کر رہا ہے۔ کل جب گلیوں میں لاشیں پڑی ہوں گی اور پورا ملک اندھیروں میں ڈوبا ہوگا تو ہم اس وقت دن میں 1 گھنٹہ بجلی اور 5 لیٹر پیٹرول کے لیے دنیا بھر کے تمام مطالبے مانیں گے۔ آپ تسلیم کریں یا نہ کریں، مگر ہم شام، عراق اور لیبیا بن چکے ہیں۔ بس اعلان باقی ہے، بس عمران خان کا باہر آنا باقی ہے، اور کراچی سے لے کر تورخم بارڈر تک آگ ہی آگ، ڈنڈے ہی ڈنڈے اور لاشیں ہی لاشیں ہوں گی۔ اور اس کشت و خون میں اگر کسی کا نقصان نہیں ہوگا تو وہ فوج ہوگی۔ فوج چپ چاپ چھاونیوں میں بیٹھ جائے گی اور کوئی اس طرف رخ نہیں کرے گا۔ عوام ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریباں ہو کر ملک تباہ کر دیں گے، اور لاشیں سمیٹنے والے لوگ بھی نہیں ہوں گے۔ ہم تباہی کے گڑھے کے اندر بیٹھے ہیں، لیکن افسوس کسی شخص کو اس کا احساس تک نہیں۔ ہمیں اس ہولناک صورتحال سے صرف 2 چیزیں بچا سکتی ہیں۔ ہم پارلیمنٹ اور آئین کو باپ مان لیں، قومی اسمبلی میں موجود تمام پارٹیاں ایک بار اکٹھی بیٹھ کر آئین پر دوبارہ حلف لے لیں، اور آئندہ آئین سے باہر نکل کر کوئی بھی حرکت نہ کریں۔ سپریم کورٹ بھی آئین کے تابع ہو جائے اور ارکان اسمبلی بھی۔ عمران خان سے مذاکرات کریں، موجودہ سسٹم کے لیے وقت لیں، بے شک 2 سال کا وقت لے لیں، اور 2026 میں شفاف الیکشن کرا کر سسٹم سیدھا اور صاف کر لیں۔ سیاسی مقدمے نہ بنانے کا حلف بھی لے لیں۔ آرمی چیف اور چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں ایک ہی بار اضافہ کر دیں، اور اس کے بعد ایکسٹینشن پر مکمل پابندی لگا دیں۔ یہ فیصلہ کر لیں، دنیا میں اگر تیسری عالمی جنگ بھی ہو جائے گی تو بھی ایکسٹینشن نہیں ہوگی۔ وزیر اعظم بھی 2 مرتبہ سے زیادہ وزیر اعظم نہ بن سکے۔ پارٹیوں کے اندر بھی اصلاحات کریں اور انہیں بھی آئین کا حصہ بنائیں۔ میں خود میڈیا پرسن ہوں، میں نے تعلیم بھی میڈیا کی حاصل کی تھی، اور میں اس پروفیشن کا بینیفیشری بھی ہوں، لیکن میں دل سے سمجھتا ہوں اس میڈیا اور اس سوشل میڈیا کے ہوتے ہوئے ملک نہیں چل سکتا۔ جب جسٹس اطہر من اللہ نیو یارک میں کھڑے ہو کر اعتراف کرتے ہیں ججز ایک ٹیلی ویژن چینل کی وجہ سے 9 اپریل 2022 کی رات 12 بجے عدالت کھولنے پر مجبور ہو گئے تھے، تو پھر پیچھے کیا بچ جاتا ہے؟ ہمارے ملک میں عدالتیں تک میڈیا سے متاثر ہوتی ہیں، یہ رات 12 بجے لگ جاتی ہیں۔ چنانچہ میڈیا کی ریفارم بھی ضروری ہیں۔ اور آخری مشورہ، ملک کی 1% ایلیٹ صرف 5 سال کے لیے اپنا انٹرسٹ قربان کر دے۔ IPPs کیپیسٹی چارجز معاف کر دیں، سرمایہ کار پورا ٹیکس دے دیں، اور پریشر گروپ سڑکیں بند نہ کرنے کا اعلان کر دیں تو ہم بچ جائیں گے، ورنہ اللہ معاف کرے ہم بامشکل 1 سال نکال سکیں گے۔ جس دن فوج نے بیرکس میں واپس جانے اور ملک کو اللہ کے حوالے کرنے کا اعلان کر دیا، اس دن لوگ ایک دوسرے کو چیر پھاڑ کر رکھ دیں گے۔ PTI کے لوگ نون لیگ پر حملہ کر دیں گے، اور فرقہ پرست ایک دوسرے کی مسجدوں اور جماعت خانوں پر قبضہ کر لیں گے، اور اس کے بعد ہم چند دنوں میں شام، عراق اور لیبیا ہوں گے۔ اور اس میں نقصان کس کا ہوگا؟ صرف اور صرف عوام کا ہوگا، کیونکہ تاریخ بتاتی ہے خانہ جنگیوں میں لاشیں صرف سیولینز کی گرتی ہیں، فوجوں کو کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ سوویت یونین ٹوٹنے کے بعد بھی فوج اپنی جگہ برقرار رکھتی ہے۔